जय श्री राम। तो आज काफ़ी टाइम हो गया मैंने वीडियो अपलोड नहीं किया। आप लोग सोच रहे होंगे क्या हो गया, पंडित जी क्यों वीडियो अपलोड नहीं कर रहे हैं। तो हुआ यूँ, मुझे थोड़ा मतलब तबीयत मेरा बिगड़ गया। मतलब मुझे ये बुखार हो गया। मुझे लगा ये मेरे को कोविड हो गया शायद। मैं गया टेस्ट किया क्योंकि सिम्टम्स सारे कोविड के थे। तो टेस्ट किया, नहीं ये वो कोविड तो निकला नहीं, तो वायरल निकला। तो इसीलिए मतलब 5-7 दिन बेड रेस्ट मतलब मुझे लेने पड़ गया। काफ़ी तेज़ वायरल हो गया, क्या करें अभी। खैर अभी थोड़ा मतलब वो सिम्टम्स पूरा गया नहीं, अभी सिम्टम्स थोड़ा बहुत है। लेकिन अब इतना मतलब तबीयत सही हो चुका है कि अभी मैं ये रिकॉर्डिंग कर सकता हूँ। तो देखते हैं, जब तक तबीयत साथ देता है तब तक हम वीडियो अपलोड करते रहेंगे। तो आज हम सुनेंगे वही इस्लामिक स्टूडियो, वो वीडियो नंबर 7 सीरतुल नबी, उसका वीडियो चैप्टर 7, वो वीडियो जो 7th पार्ट, उसी से हम सुनेंगे। हम कहाँ थे? हम थे कि वो खैबर गए थे लड़ाई करने के लिए। तो वो एक किला जीत चुके थे, तो वहाँ से यहूदी भाग के दूसरे किला में घुस गए थे। तो आज हम वहीं से उसकी पूरा सूरत हाल सुनेंगे। तो सुनिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतह और गनीमत की दुआ फरमाई, फिर मुसलमानों को हमले की दावत दी। मुसलमानों ने शिद्दत का हमला किया। पहले मुकाबले के लिए ललकारा गया, फिर घमसान की लड़ाई शुरू हुई। ये लड़ाई यहूद की शिकस्त पर खत्म हुई और मुसलमानों ने सूरज डूबने से पहले किला फतह कर लिया। गनीमत में बहुत सा गल्ला हाथ आया। इस किले में सबसे ज्यादा खुराक और चर्बी थी। इस तरह ये मुसलमानों के लिए सबसे कारामद किला साबित हुआ। मुसलमान इससे पहले सख्त भूख का शिकार थे, चुनाचे बहुत से लोगों ने गधे ज़बह कर दिए, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको खाने से मना फरमा दिया। चुनाचे आग का हुक्म पाकर चूल्हों पर चढ़ी हुई हांडियां उलट दी गईं। यहूद ने यहाँ से भागकर किला जुबैर में पनाह ली और वहाँ किला बंद हो गए। ये नुतात का तीसरा और आखिरी किला था। मुसलमानों ने आगे बढ़कर उसका भी मुहासरा कर लिया। चौथे दिन एक यहूदी ने आकर पानी की बाज नालियों की निशानदेही कर दी। इनसे यहूद पानी पिया करते थे, चुनाचे मुसलमानों ने ये नालियां काट दी। इस पर यहूद ने बाहर निकलकर सख्त लड़ाई की, लेकिन शिकस्त खाकर शक की तरफ पसपा हो गए और हिस्ने अबी में किला बंद हो गए। मुसलमानों ने उनका ताक़ुब किया और वहां भी उनका मुहासरा कर लिया। चुनाचे वो निहायत सख्त लड़ाई के लिए तैयार होकर निकले। उनके एक बहादुर ने निकलकर मुकाबले की दावत दी और मारा गया। फिर दूसरा निकला और वो भी मारा गया। उसे सैयदना अबू दुजाना सिमाक बिन खराशा अंसारी रजी अल्लाह अन्हु ने कत्ल किया और उसे कत्ल करते ही वो तेजी से किले में जा घुसे। उनके साथ ही और मुसलमान भी दाखिल हो गए। कुछ देर तक किले के अंदर लड़ाई जारी रही। फिर यहूद ने राह फरार इख्तियार की और इस इलाके के सबसे आखिरी किले हिस्ने नजार में किला बंद हो गए। मुसलमानों को हिस्ने अबी से बहुत सा माल गनीमत हाथ आया। मुसलमान अब हिस्ने नजार की तरफ बढ़े और उसका मुहासरा कर लिया। ये किला पहाड़ की चोटी पर था और वहां पहुंचने की कोई सूरत नहीं थी। यहूदियों ने यहाँ अपनी हिफाजत का जबरदस्त इंतजाम कर रखा था। उन्हें यकीन था कि इस किले में मुसलमान दाखिल नहीं हो सकेंगे, इसलिए उन्होंने इस किले में औरतों और बच्चों समेत क़याम किया। तीर और पत्थर बरसा कर सख्त जवाबी कार्रवाई की। जवाब में मुसलमानों ने भी मिंजनीक नस्ब करके इस किले पर पत्थरों की बारिश शुरू कर दी। इससे उनके दिलों पर रौब छा गया और वो कोई काबिले जिक्र सख्ती बर्दाश्त किए बगैर कुतैबा के इलाके की तरफ भाग निकले। मुसलमानों को इस किले से तांबे और मिट्टी के बर्तन मिले। इनके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इनको धो लो और इनमें खाना पकाओ। इसके बाद मुसलमान किला कमूस की तरफ बढ़े। ये कुतैबा का पहला किला था। 14 या 20 दिन तक इसका मुहासरा जारी रहा।
اس کے بعد یہود نے پناہ طلب کر لی۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ انہوں نے پناہ طلب نہیں کی تھی، مسلمانوں نے لڑ کر فتح کیا اور یہود باقی دو قلعوں وطیح اور سلالم کی طرف بھاگے۔ لیکن جب مسلمانوں نے ان کے محاصرے کے لیے پیش قدمی کی تو یہود نے اس شرط پر امان طلب کر لی کہ وہ عورتوں اور بچوں سمیت خیبر کی سرزمین سے جلا وطن ہو جائیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ شرط مان لی اور آپ نے یہ بھی اجازت دی کہ سونے، چاندی، گھوڑے اور ہتھیاروں کے علاوہ وہ اپنی سواریوں پر جو کچھ اور جتنا کچھ لاد سکتے ہیں لے جائیں، اور اگر کچھ چھپایا تو ذمہ ختم سمجھا جائے گا۔ اس کے بعد انہوں نے باقی تینوں قلعے مسلمانوں کے حوالے کر دیے۔ مسلمانوں کو 100 زرہیں، 400 تلواریں، 1000 نیزے اور 500 عربی کمانیں ہاتھ آئیں۔ ان چیزوں کے علاوہ تورات کے کچھ صحیفے بھی ملے، لیکن یہ مانگنے والوں کو واپس دے دیے گئے۔ کنانہ ابن ابی الحقیق اور اس کے بھائی نے بدعہدی کی اور بہت سا سونا چاندی اور جواہرات چھپا دیے، لہٰذا ان سے ذمہ ختم ہو گیا اور بدعہدی کی سزا میں ان دونوں کو قتل کر دیا گیا۔ حیی بن اخطب کی صاحبزادی سیدہ صفیہ کنانہ کے نکاح میں تھیں، انہیں قیدیوں میں داخل کر لیا گیا۔ اس غزوے میں کل 93 یہودی مارے گئے جبکہ مسلمان 15 کے قریب شہید ہوئے۔ سیدنا عمرو بن امیہ زمری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خط لے کر نجاشی کے پاس گئے تھے۔ جب وہ حبشہ کے مہاجرین کو ساتھ لے کر واپس ہوئے تو ان میں سے ایک جماعت نے خیبر کا رخ کیا، جس میں سیدنا ابو موسیٰ اشعری اور جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہما بھی تھے۔ یہ لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے تو خیبر فتح ہو چکا تھا، لیکن ابھی مال غنیمت تقسیم نہیں ہوا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا جعفر رضی اللہ عنہ کو بوسہ دیا اور فرمایا، اللہ کی قسم میں نہیں جانتا کہ مجھے کس بات کی زیادہ خوشی ہے، خیبر کی فتح کی یا جعفر کی آمد کی۔ پھر جب مال تقسیم فرمایا تو انہیں بھی مال غنیمت میں سے حصہ دیا۔ سیدہ صفیہ بنت حیی بن اخطب کو جب قیدیوں میں شامل کیا گیا تو انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت سے دحیہ بن خلیفہ کلبی رضی اللہ عنہ نے لے لیا، لیکن صحابہ کرام نے آ کر عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، صفیہ صرف آپ کے شایان شان ہیں، وہ بنو قریظہ اور بنو نذیر کی سردار ہیں۔ اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بلایا اور اسلام کی دعوت دی، انہوں نے اسلام قبول کیا۔ اس پر آپ نے انہیں آزاد کر دیا، انہیں نکاح کی پیشکش کی، ان کے منظور کرنے پر آپ نے ان سے شادی کر لی اور ان کی آزادی ہی کو ان کا مہر قرار دیا اور انہیں عورتوں کے حوالے کر دیا۔ جب خیبر اور وادی القریٰ فتح ہو گئے، فدق اور تیماء کے باشندوں نے اطاعت قبول کر لی تو آپ نے مدینہ واپسی کی راہ اختیار فرمائی۔ راستے میں سیدہ صفیہ رضی اللہ عنہا کی رخصتی عمل میں آئی۔ دوسری صبح آپ نے کھجور، گھی اور پنیر کا ولیمہ کھلایا اور 3 روز شب عروسی کے دور پر ان کے ساتھ قیام فرمایا، پھر روانہ ہوئے۔ سفر 7 ہجری کے آخر یا ربیع الاول 7 ہجری کے اوائل میں مدینہ منورہ تشریف لائے۔ جی ہم نے یہ کہانی سنی، آج یہ جتنا تک ہو سکا اتنا سنے۔ یہاں پہ ہمیں جو انفارمیشن مل گیا میں آپ کو تھوڑا بتا دیتا ہوں۔ وہ تو خیبر فتح کر لیے، سارے قلعے وہاں پہ فتح کر لیے، یہودی سب بھاگ گئے، ٹھیک ہے، وہ ان کو جانے دیا، وہ اپنی بیوی بچوں کے ساتھ وہ جلاوت میں ہو گئے۔ اور یہاں پہ اور ایک امپورٹنٹ یہ انفارمیشن ہمیں ملتا ہے، یہ صفیہ نام کی ایک یہ بنو کنانہ کی ایک شہزادی تھی، مطلب وہ نکاح میں تھی، تو ان کے ساتھ صفیہ کے ساتھ شادی کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور سہاگرات بھی وہی مناتے ہیں۔ تو یہ انفارمیشن ملی۔ تو یہاں پہ یہ جتنے بھی آج تک ہم لٹریچر سنتے آ رہے ہیں، آپ کو کوئی بھی چیز اسٹرینج لگا؟ کوئی بھی کیا آپ کو لگا؟ نہیں لگا؟ ٹھیک ہے، میں آپ کو بتا دیتا ہوں اسٹرینج اس میں کیا ہے۔ مطلب مسلمان ہر سمے تعداد میں کم رہیں گے، مسلمان ہر سمے مطلب ان کا پوزیشن ویک رہے گا، مسلمان ہر سمے بیچارے رہیں گے، لیکن پھر بھی وہ جیت جائیں گے۔ مطلب سکڑو مسلمان پورا یہ ہٹا کٹا یہ کھلی کے ساتھ وہ لڑکے بھی جیت جائے گا۔ تو مسلمان رہیں گے 20،
ये और लोग रहेंगे 200 तो मुसलमान उन लोगों के ऊपर भारी पड़ेंगे। मुसलमान रहेंगे नीचे में, ऊपर रहेंगे ये मतलब और लोग और कौम के लड़ाके, लेकिन मुसलमान नीचे से तीर मार के ऊपर वालों को घायल कर देंगे, या पत्थर मार के यहाँ से ऊपर तक वो उनको घायल कर देंगे, वो वहीं से लुढ़क पड़ेंगे नीचे। और नीचे वालों को कुछ नहीं करना होगा, खाली ऐसे अगर पत्थर ऐसे जनरली खाली प्लेन भी पत्थर फेंकेंगे कोई बगैर फोर्स के, तो भी मतलब वो इतना ग्रेविटी के ये इतना तेज गिरेगा कि 2-4 मुसलमान शहीद ही हो जाएंगे। लेकिन होगा हमेशा सब उल्टा, मुसलमान हमेशा कमज़ोर साइड में रहेंगे, लेकिन वो हमेशा जीतते रहेंगे। ये मतलब जितने भी लड़ाई आप देखो या आगे हम देखेंगे, तो हर टाइम मुसलमान कमज़ोर रहेंगे। ये मान लो मुसलमान के पास ये 10,000 की सोल्जर्स हैं और लोगों के पास 2 लाख की सोल्जर हैं, लेकिन 10,000 सोल्जर 2 लाख के ऊपर भारी पड़ेंगे। ऐसा हमें देखने को मिलेगा। ठीक है, ये है ये आप हर कहीं नोटिस करो, आपको यही सब मतलब जितने बकवास बातें हैं ये नज़र आएगा। ठीक है, असली लड़ाई में क्या होता है? असली लड़ाई में 4,000 सोल्जर के सामने 92,000 मुसलमान सोल्जर्स ये है सरेंडर करते हैं। असलियत में उनकी औकात, ओरिजिनल औकात उनकी वही है। ठीक है, वो बांग्लादेश की जंग याद होगा आपको, 1971 92,000 पाकिस्तानी सोल्जर्स ये सरेंडर किए थे। तो रियलिटी में यही होता है, लेकिन लिखते हैं वो उल्टा। ठीक है, हर समय आप देखोगे वो मतलब जो सच नहीं होगा, सच का उल्टा वो हमेशा आपको बताएंगे या लिखेंगे। उनसे सवाल जवाब करो, हमेशा आपको उल्टा ही बताएंगे। ठीक है, वो हमेशा इस्लाम को ऐसे डिफेंड करते ये रहेंगे। तो फिर आज रखते हैं, तो कल फिर आगे सुनेंगे। जय श्री